पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल एकेडमी और AQTV के ज़ेर एहतमाम हर साल जनवरी में एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का एहतमाम किया जाता है। आप दुनिया भर में कहीं भी मुकीम हो, इन एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का हिस्सा बन सकते हैं। AQ जेमस्टोन्स असली, मुस्तनद और मयारी जेमस्टोन्स का बाएतमाद इदारा दुनिया भर में आपके डोर स्टेप पर। AQ जेमस्टोन्स। एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी हर साल नवंबर में कराची और हर साल मार्च में दुबई मौजूद होते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी यानी इल्मे नजूम से लगाव रखते हैं तो हमारा YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी पर्सनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। AQTV से वीकली हॉरोस्कोप के साथ आप लोग की खिदमत में हाजिर हूँ। 3 अक्टूबर से लेकर 9 अक्टूबर तक ये हफ़्ता तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करूँगा। नाज़रीन, ज़ंजानी जंतरी 2022, 12 इमामिया जंतरी 2022, अलबैरूनी तकवीम 2022 और रवा माह का शुमारा मानामा आयना किस्मत मार्केट में अवेलेबल है। आप इसको ख़रीद कर पढ़ना चाहें, नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, या इसकी PDF फाइल मंगवाना चाहें तब भी आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर मैसेज करके इसकी PDF फाइल ऑर्डर कर सकते हैं। सबसे पहले आगाज़ है बुर्ज हुमल एरीज से। पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल एकेडमी और AQTV के ज़ेर एहतमाम हर साल जनवरी में एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का एहतमाम किया जाता है। आप दुनिया भर में कहीं भी मुकीम हो, इन एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का हिस्सा बन सकते हैं। AQ जेमस्टोन्स असली, मुस्तनद और मयारी जेमस्टोन्स का बाएतमाद इदारा दुनिया भर में आपके डोर स्टेप पर। AQ जेमस्टोन्स। एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी हर साल नवंबर में कराची और हर साल मार्च में दुबई मौजूद होते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी यानी इल्मे नजूम से लगाव रखते हैं तो हमारा YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी पर्सनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। एरीज़ वालों का इस वीक का आगाज़ ज़्यादातर तवज्जो फैमिली के मामलात पर दिखाई देती है। वालदा की शिफायाबी के लिए फ़िक्रमंद हैं तो वालदा की सेहत बेहतर अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर दिखाई देती है। और कोशिश करें कि इस वीक में अपनी वालदा की खिदमत ज़रूर करें, उनसे पूछें उनको किस चीज़ की ज़रूरत है, उनको क्या चाहिए। अगर आपका थोड़ा सा वक्त उनको मिल जाए, ये आपके लिए भी अच्छा है और घर के माहौल के लिए भी बहुत अच्छा होगा। घर की तज़ीन व आराइश, सफाई सुथराई पर तवज्जो रहेगी और हो सकता है कि आपके घर में मेहमानों की आमदरफ़्त भी इस वीक के आगाज़ में नज़र आती है। कुछ अफराद की अपना ज़ाती घर लेने की ख्वाहिश शिद्दत इख्तियार कर सकती है या उसमें कामयाबी नज़र आती है। रेंट के घर पर रहने वाले अफराद इस वीक में शायद घर की शिफ्टिंग करने में कामयाब हो जाएं, घर तब्दील करते हुए दिखाई देते हैं। कुछ ऐसे अफराद जो अपने नौकरी का तबादला चाहते हैं, आप लोग के लिए भी ये वीक आसान है कि इस वीक में की गई कोशिश रंग ला सकती है। और उन लोगों के लिए भी जो नौकरी की तलाश में हैं, आपकी ये तलाश इस वीक में ख़त्म हो सकती है। इस वीक को ज़ाया नहीं करना, ये बहुत ज़बरदस्त वीक है रिस्क रोज़गार के हसूल के हवाले से। घर वालों के साथ कुछ इम्पॉर्टेंट चीज़ों पे डिस्कशन भी रहेगी। अहम नौइयत के मामलात जो ख़ानदानी अमूर के हैं या फैमिली के हैं या घर के अंदर के हैं, वो भी बेहतर होते हुए दिखाई देते हैं। आपके घर के मौजूद जितने भी अफराद हैं उनके साथ कुछ कशीदगी के मामलात ख़त्म होते हुए नज़र आते हैं। लेकिन जिन लोगों की शादी हो चुकी है, लाइफ पार्टनर के साथ कुछ मामलात में इख्तलाफात रहेंगे, उसको आपने बड़े अच्छे तरीके से हैंडल करना है। अगर ख़ामोश रहें तो ज़्यादा बेहतर है। इस वीक में बच्चों की तालीम व तरबियत पर तवज्जो रहेगी। किसी अहम फ़र्द से या शख्स से मुलाकात हो सकती है जो मुस्तक़बिल में आपको फ़ायदा दे सकता है। मोहब्बत करने वालों के लिए ये वीक बहुत अच्छा रहेगा। रूहानियत के शौक़ में इजाफ़ा भी दिखाई देता है। स्टूडेंट्स के लिए तालीमी दिलचस्पी बढ़ती हुई दिखाई देती है। ये वीक जाते जाते कुछ थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज़ या सुस्ती, काहली, टांगों में दर्द होना, कमर की तकलीफ़ आप लोगों को दे सकता है। और कुछ अफराद को शोल्डर की पेन या शोल्डर फ्रीज़ होने की तकलीफ़ भी बर्दाश्त करनी पड़ेगी।
शराकत दारों के साथ, बिज़नेस पार्टनर्स के साथ इख्तलाफात रहेंगे, उसके अंदर कानूनी माहदे अगर आप करते हैं तो ज़्यादा बेहतर है। ख़रीदारी रहेगी लेकिन कुछ ज़्यादा ही हो जाएगी, जिससे बजट अपसेट होता हुआ दिखाई देता है। वालिद के साथ ताल्लुकात बेहतर, कारोबारी अफराद के लिए इस वीक में बेहतरी रहेगी। अल्लाह ताला का एक नाम है या हलीमो, 88 टाइम्स इसको ज़रूर पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दुरूद पाक के साथ पीले रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सौर टॉरस की जानिब। पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल एकेडमी और AQTV के ज़ेर एहतमाम हर साल जनवरी में एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का एहतमाम किया जाता है। आप दुनिया भर में कहीं भी मुकीम हो, इन एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का हिस्सा बन सकती हैं। AQ जेमस्टोन्स असली, मुस्तनद और मयारी जेमस्टोन्स का बाएतमाद इदारा, दुनिया भर में आपके डोर स्टेप पर। AQ जेमस्टोन्स। एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी हर साल नवंबर में कराची और हर साल मार्च में दुबई मौजूद होते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी यानी इल्मे नजूम से लगाव रखते हैं तो हमारा YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी पर्सनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बुर्ज सौर टॉरस 3 अक्टूबर से लेकर 9 अक्टूबर तक ये हफ़्ता आप लोग के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं। बुर्ज सौर वालों का इस वीक का आगाज़ अंदरून मुल्क सफ़र या किसी ज़रूरी काम के गर्ज से ट्रैवल दिखाई देता है। कम्युनिकेशन का लेवल बहुत इंक्रीज़ रहेगा कि गुफ्तगू, फैमिली की पॉलिटिक्स, दोस्तों के साथ ताल्लुकात या गपशप लगाने का मौका भी मिलेगा। खुशगपियाँ लगाते हुए भी दिखाई देते हैं और गुफ्तगू करने के बाद अगर जहन में कुछ नेगेटिव थॉट्स चल रहे थे किसी शख्स को लेकर, वो भी ख़त्म होंगे कि दूरियां कम होती हुई दिखाई देती हैं। मोहब्बत, प्यार, उल्फत इस वीक में ज़्यादा रहेगा और ज़्यादातर तवज्जो रिसर्च वर्क पे रहेगी। किताबें पढ़ना, इंटरनेट पर रिसर्च करना या किसी भी हवाले से कुछ तहकीकी काम करते हुए भी दिखाई देते हैं। छोटे बहन भाइयों से ताल्लुकात की बेहतरी, पड़ोसियों से मुलाकात भी मतवक्को है। इस वीक में घरेलू मामलात पर भी गहरी तवज्जो रहेगी कि घर के अंदर चलने वाले कुछ ऐसे मामलात जो तकलीफ़ देह हैं उनको बेहतर करने का मौका मिलेगा। वालदा की सेहत पर भी तवज्जो दीजिएगा। ख़रीदारी के मामलात पर बहुत दिलचस्पी रहेगी। कोई महंगी चीज़ ख़रीद कर अपने घर में लाने में कामयाब हो सकते हैं। अपनी गाड़ी सवारी की ट्यूनिंग, चेकअप या घरेलू मामलात में इस्तेमाल होने वाली चीज़ें जो ख़राब हो चुकी हैं उनकी रिपेयर करवाना या उनको नए सिरे से लगवाना भी इस वीक में आप लोग का ख़ासा रहेगा। मोहब्बत करने वालों के लिए इस वीक में आसानी दिखाई देती है। कुछ अफराद रूहानी महाफिल में शिरकत करके अपनी रूह को तस्कीन पहुंचाने की कोशिश करेंगे। कुछ अफराद रूहानी जगहों पे जाने से अपने आप को बेहतर महसूस करेंगे। बच्चों के साथ गुर्बत रहेगी, बच्चों के साथ कम्युनिकेशन लेवल इंक्रीज़ दिखाई देता है। सेहत अल्हम्दुलिल्लाह इस वीक में आप लोगों की बहुत अच्छी है, लेकिन आपके लाइफ पार्टनर की सेहत ख़राब होने का ख़दशा है। कहीं ना कहीं से इस वीक में पैसे आने की भी उम्मीद है क्योंकि यह हफ़्ता फ़ाइनेंशली मामलात के हवाले से बहुत अच्छा रहेगा। अज़दवाजी ज़िंदगी के मामलात में बेहतरी और ऐसे अफराद जिनकी कहीं पे कोई शादी की बातचीत चल रही है उसमें भी कुछ मामलात हतमी शक्ल इख्तियार कर सकते हैं या कहीं से रिश्ते की पेशकश भी हो सकती है। उसको ज़रूर अवेल कीजिएगा, कंपैटिबिलिटी ज़रूर उसकी चेक करवाइएगा। रिश्तेदारों से मुलाकात मतवक्को है और अच्छे माहौल में रहेगी। विरासती मामलात अगर ज़ेर बहस हैं उनको भी दुरुस्त अंदाज में लेते हुए आप लोग नज़र आते हैं। कानूनी मामलात अगर चल रहे हैं तो उसमें कुछ लोग आपको मिसगाइड करेंगे। अपने जो वकला हैं या कानूनी जो मशीर हैं उनसे ज़रा डिटेल में डिस्कस करें कि आखिर मसला चल क्या रहा है। कारोबारी अफराद के लिए ये वीक बहुत अच्छा रहेगा। आमदन में इजाफ़ा दिखाई देता है। अल्लाह ताला का एक नाम है या मुल्क, 90 दफ़ा इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दुरूद पाक के साथ सुर्ख रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जौज़ा जमनाई की जानिब। पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल एकेडमी और AQTV के ज़ेर एहतमाम हर साल जनवरी में एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का एहतमाम किया जाता है। आप दुनिया भर में कहीं भी मुकीम हो, इन एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का हिस्सा बन सकती हैं। AQ जेमस्टोन्स असली, मुस्तनद और मयारी जेमस्टोन्स का बाएतमाद इदारा, दुनिया भर में आपके डोर स्टेप पर। AQ जेमस्टोन्स। एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी हर साल नवंबर में कराची
اور ہر سال مارچ میں دبئی موجود ہوتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ برج جوزہ جمنائے 3 اکتوبر سے لے کر 9 اکتوبر تک یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کیسا رہے گا، اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں۔ اس ہفتے آپ لوگوں کو شاید چپ کروانا تھوڑا سا مشکل ہو جائے، کیونکہ گفتگو کا عنصر کچھ زیادہ ہی دکھائی دیتا ہے کہ بہت باتونی، بہت زیادہ باتیں کرنا اور پکڑ پکڑ کے لوگوں کو روک کر ان سے باتیں کرنا اس ویک میں آپ لوگ کا خاصا رہے گا۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ کسی محفل میں آپ موجود ہوں اور آپ کسی شخص کو جانتے نہیں، لیکن وہ آپ سے اتنی باتیں کرتا چلا جا رہا ہے اور آپ بس آگے سے سر ہلاتے چلے جا رہے ہیں، تو سمجھ جائیے کہ اس ویک میں اگر کوئی ایسا شخص ملے تو اس کا تعلق جمنائے یعنی جوزہ سے ہے۔ فائنینشلی اعتبار سے یہ ویک آپ لوگ کے لیے بہت اچھا ہے، اس میں پیسہ آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، خرچہ قدرے کنٹرول میں رہے گا۔ والد اگر بیمار ہیں ان کو شفا ملتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، بڑے بزرگوں سے فائدہ بھی ملے گا، رشتہ داروں سے ملاقات متوقع ہے، کچھ خاندان کے امور زیر بحث رہیں گے۔ اس ویک میں سفر کا بھی اشارہ ہے، لیکن فیملی کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ اوائڈ کیجیے گا، فیملی کے ساتھ سفر پہ جاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ سیر و تفریح کے حوالے سے یہ ویک نہیں ہے، لیکن ضروری نوعیت کے کام آپ کو ٹریول ضرور کروائیں گے کہ گھر سے زیادہ بار بار آپ کو درمیانی حصے میں جانا پڑے۔ اس ویک کا اختتام گھروں میں مہمانوں کی آمد و رفت رہے گی، مہمانوں کی خدمت خاطر تواضع کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ گھر کی صفائی ستھرائی پر بھی توجہ ہے اور گھر کے کچھ اہم امور جو پینڈنگ تھے ان کو مکمل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ لوگ جو اپنی نوکری میں پروموشن یا تبادلہ کروانا چاہ رہے ہیں یا کسی نئے کام کا آغاز کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کی یہ شدت اس ویک میں خاصی زیادہ نظر آتی ہے کہ فیوچر کو لے کر فکر مند ہیں، کیونکہ کاروباری افراد کے لیے یہ ہفتہ تھوڑا سا مشکل ہو سکتا ہے کام کو لے کر، کہ آپ کے ماتحت جتنے لوگ ہیں وہ آپ کو شاید تنگ کرنے کی کوشش کریں۔ تو لوگوں کو بڑے سمارٹ پلے کرتے ہوئے ٹیکنیکل طریقے سے لے کر چلنا ہے، کچھ ان کی سنیں کچھ اپنی سنائیں اور مل جل کر کچھ نتائج جو ہیں وہ نکال لیں۔ محبت کرنے والوں کے لیے اس ویک میں اتنی آسانی نہیں ہے، اولاد کی فکر مندی بڑھ سکتی ہے، بچوں کی صحت خراب ہو سکتی ہے، لائف پارٹنر کے ساتھ تعلقات کچھ بہتر رہیں گے، بہت اچھے تو نہیں لیکن کچھ بہتری نظر آتی ہے کہ جس سے گھریلو معاملات آپ کے بہتر انداز میں چلتے رہیں گے۔ والد کے ساتھ لڑائی جھگڑے کا اندیشہ ہے، والد کے ساتھ تلخ کلامی ہو سکتی ہے، بے ادبی کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا، خاموش رہیں تو زیادہ بہتر ہیں، آگے چل کے آپ کو فائدہ ضرور مل جائے گا۔ وراثت میں ملنے والی چیزیں آپ کا مقدر ہیں، کوئی آپ سے نہیں چھینے گا، صرف صبر کرنا ہے اور محنت سے اپنے کاموں کو دل جمی کے ساتھ آگے لے کے چلنا ہے۔ دوستوں کی معاونت رہے گی، اس ویک میں کوئی ایک دیرینہ خواہش آپ کی پوری ہو سکتی ہے، بڑے بہن بھائیوں سے فائدہ ملنے کی امید ہے۔ اخراجات اس ویک میں تھوڑے سے ملے جلے بھی ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا عزیزو، 94 ٹائمز آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سفید رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سرطان کینسر کی جانب۔ پاکستان اسٹرالوجیکل اکیڈمی اور AQTV کے زیر اہتمام ہر سال جنوری میں اسٹرالوجی کلاسز کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ آپ دنیا بھر میں کہیں بھی مقیم ہو، ان اسٹرالوجی کلاسز کا حصہ بن سکتے ہیں۔ AQ جیم سٹونز اصلی مستند اور معیاری جیم سٹونز کا بااعتماد ادارہ، دنیا بھر میں آپ کے ڈور سٹیپ پر۔ AQ جیم سٹونز، اسٹرالوجر علی زنجانی، ہر سال نومبر میں کراچی اور ہر سال مارچ میں دبئی موجود ہوتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ برج سرطان کینسر 13 اکتوبر سے لے کر 9 اکتوبر تک یہ ہفتہ آپ لوگ کے لیے کیسا رہے گا؟ اس ویک کا آغاز برج سرطان والوں کے لیے ویسے اوور آل یہ ویک بہت اچھا ہے کہ اس ویک میں آپ لوگوں کے معاملات آپ لوگ کے کنٹرول میں رہیں گے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ آپ لوگ کی پرسنالٹی اور شخصیت کو اگر دیکھا جائے تو خاصی خوشگوار طبیعت نظر آتی ہے کہ دل مچل رہا ہے کچھ نیا کرنے کا یا کسی نئے کام کا آغاز کرتے ہیں
تو اس ویک میں اس کا آغاز آپ لوگوں کے لیے نیک ثابت ہو سکتا ہے۔ اس ویک میں کسی بھی چیز کی ابتدا مستقبل میں آپ کو فائدہ دے سکتی ہے۔ اگر کچھ بھی کرنے کو نہیں ہے تو اپنی کوئی ایسی عادت جو منفی آپ کو لگتی ہے تو آپ اس کو پازیٹیو کرنا چاہیں تو اس کے لیے بھی یہ ویک بہت اچھا ہے۔ سیر و تفریح، گھومنے پھرنے پر توجہ رہے گی، دوستوں کے ساتھ ٹریول بھی اس ویک میں نظر آتا ہے، اور ایسے افراد جو کسی سے روٹھے بیٹھے ہیں، ناراض ہیں، ان کے ساتھ آپس میں باہمی مشاورت، کمیونیکیشن لیول بہتر ہونے سے آپ لوگوں کے تعلقات میں بھی بہتری دکھائی دیتی ہے۔ یہ ہفتہ فائنینشلی اعتبار سے بہت اچھا آپ لوگوں کے لیے رہے گا کہ اخراجات میں کافی واضح طور پہ کمی دکھائی دیتی ہے کہ سیونگ جو ہے وہ اس ویک میں آپ کی ڈسٹرب نہیں ہوگی۔ کچھ دل کی بات کرنے کا موقع ملے گا، پرانے دوستوں سے رابطے کی بحالی، بزرگوں سے فائدہ، والد کی شفا یابی آپ کے لیے سکون کا باعث ہوگی۔ اس ویک کے اختتام میں ٹریول ہو سکتا ہے، کسی ضروری کام کے غرض سے آپ کو شہر سے باہر جانا پڑ سکتا ہے۔ چھوٹا کاروبار، مختصر کاروبار کرنے والے افراد کے لیے یہ ہفتہ بہت اچھا ہے، اس میں فائنینشیل بینیفٹ رہے گا، لیکن جن کے بڑے بزنس ہیں، بڑے کاروبار ہیں، ان کے لیے ذرا تھوڑا سا محنت زیادہ ہے کہ آپ کو اپنی ریکوریز کے لیے، پیمنٹ کی واپسی کے لیے آپ کو ذرا تھوڑی سی تگدو اور محنت جو ہے وہ زیادہ کرنی پڑے گی۔ فیملی کی سپورٹ آپ لوگ کے ساتھ دکھائی دیتی ہے، گھر کے لیے کچھ چیزوں کی خریداری بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور کچھ مہمانوں کی آمد و رفت آپ لوگ کے گھر بھی رہے گی۔ اس ویک میں خاندانی امور بھی زیر بحث رہیں گے، رشتہ داروں سے ملاقات متوقع ہے۔ اولاد کی فکر مندی بہت نظر آتی ہے کہ عشق محبت ہے، لیکن اپنے بچوں سے، گھریلو معاملات سے، اپنے کام کاج سے عشق محبت کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اس ویک میں نظر نہیں آتا کہ آپ شاید کسی کے زلف کے اسیر ہو جائیں، بلکہ جو شخصیات آپ کے ارد گرد ہیں انہی سے ہی محبت یا اپنے کام سے محبت دکھائی دیتی ہے۔ صحت الحمدللہ اس ویک میں آپ لوگ کی بہتر دکھائی دیتی ہے۔ شریک حیات کے ساتھ اگر تعلقات دیکھیں تو وہ بھی اس ویک میں بہت اچھے رہیں گے، لیکن ان کی صحت ذرا تھوڑی سی ڈسٹرب نظر آتی ہے۔ اپنے لائف پارٹنر کی ہیلتھ کا تھوڑا سا خیال رکھیے گا۔ بیرون ملک جانے والے افراد مشکلات سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا عدل، 104 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سبز رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں پرجا اسد لیو کی جانب۔ پاکستان اسٹرالوجیکل اکیڈمی اور AQTV کے زیر اہتمام ہر سال جنوری میں اسٹرالوجی کلاسز کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ آپ دنیا بھر میں کہیں بھی مقیم ہو، ان اسٹرالوجی کلاسز کا حصہ بن سکتے ہیں۔ AQ جیم سٹونز اصلی، مستند اور معیاری جیم سٹونز کا بااعتماد ادارہ، دنیا بھر میں آپ کے ڈور سٹیپ پر۔ AQ جیم سٹونز۔ اسٹرالوجر علی زنجانی ہر سال نومبر میں کراچی اور ہر سال مارچ میں دبئی موجود ہوتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا YouTube چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ برج اسد لیو 3 اکتوبر سے لے کر 9 اکتوبر تک یہ ہفتہ آپ لوگ کے لیے کیسا رہے گا، اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں۔ برج اسد والوں کے لیے اس ویک کا جو سب سے پہلا دن ہے 3 تاریخ، یہ صرف ٹف اور مشکل نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ جو باقی 6 دن ہیں وہ 4 سے لے کے 9 تاریخ تک یہ بڑے اچھے اور زبردست رہیں گے۔ سب سے پہلے جو خرابی ہے پہلی 3 تاریخ کو وہ یہ ہے کہ خرچے کا تھوڑا بڑھ جانا، کسی بن بلائے مہمان کا گھر آ جانا، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہونا، کہیں باہر گھومنے پھرنے نکلے ہیں، فیملی آپ کے ساتھ ہے، گاڑی یا بائک چلاتے ہوئے ایسی بلا وجہ دوسروں سے لڑائی جھگڑا کرنا، دوسروں کو برا بھلا کہنا، تو اس ویک میں کوشش کیجیے گا کہ اپنی زبان سے کسی کی دل آزاری مت کیجیے گا، ایون کسی کو دل میں بھی برا نہیں جاننا۔ یہ ہفتہ حاسدین کے بھی آپ کو تنگ کر سکتے ہیں، نظر بد کا شکار آپ لوگ ہو سکتے ہیں۔ لیکن اس کے بعد جو باقی آپ کا ویک ہے اس کا اگر میں ذکر کروں 4 تاریخ سے لے کر 9 تک شفا یابی، جوش، ولولہ، پر امید، نئے کاموں کا آغاز، نئی جگہ انویسٹمنٹ کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ آپ کے فیصلے بڑے درست اور بر وقت ہوں گے، اس سے آپ کی ذات کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ فائنینشلی اعتبار سے یہ ویک بڑا شاندار ہے کہ
कोई बड़ी या मोटी रकम आप लोगों के हाथ लग सकती है अगर आप लोग कोई ऐसा काम करते हैं जिसके अंदर डेली बेसिस के ऊपर कोई इनकम जनरेट करनी है, तो पैसे बढ़ते हुए नज़र आते हैं, या कहीं से लोन लेना है, कर्ज़ अप्लाई किया हुआ है, उसमें भी आसानी नज़र आती है। गुफ्तगू करते वक्त अल्फाज का चुनाव बड़ा सोच समझ कर इस्तेमाल करना है। अवॉइड कीजिएगा, इस वीक में सफ़र से ट्रैवल आप लोगों के लिए ठीक नहीं है। फैमिली की सपोर्ट आप लोग के साथ रहेगी। घर का माहौल खुशगवार दिखाई देता है कि घर वालों के साथ और रिश्तेदारों के साथ भी मुलाकात मतवक्को है जो कि अच्छे माहौल में रहेगी। बुज़ुर्गों की शफ़क़त रहेगी। शरीक हयात के साथ कुछ मामलात में तल्ख़ कलामी रहेगी, और वो भी आखिरी 3 दिनों में 7, 8 और 9 जो है इसमें ज़रा ज़हनी हम आहंगी नज़र नहीं आती। आप उनको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलाना चाहेंगे, वो आपको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलाना चाहेंगे, तो दोनों सूरतों में ख़राबी नज़र आती है। तो तहम्मुल मिजाजी और ख़ामोशी ही सबसे बेहतरीन चीज़ है। बच्चों की सेहत का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। बच्चों की सेहत बिगड़ती हुई नज़र आती है। बच्चे ख़ुद बिगड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। वो किससे मिल रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, उनकी क्या कंपनी है, इस पे भी आपने ज़रा थोड़ा सा गौर करना है। अलबत्ता ये वीक अच्छे नसीब का हफ़्ता है कि इस वीक में आपके कामों में रुकावट नहीं रहेगी। चीज़ें तसलसल से चलती रहेंगी। कारोबारी अफराद के लिए मुनाफा, दोस्तों से फ़ायदा यकीनी है। अल्लाह ताला का एक नाम है या हक, 108 दफ़ा इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दुरूद पाक के साथ सफ़ेद रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सुमला वर्गो की जानिब। पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल एकेडमी और AQTV के ज़ेर एहतमाम हर साल जनवरी में एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का एहतमाम किया जाता है। आप दुनिया भर में कहीं भी मुकीम हो, इन एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का हिस्सा बन सकते हैं। AQ जेमस्टोन्स असली, मुस्तनद और मयारी जेमस्टोन्स का बाएतमाद इदारा, दुनिया भर में आपके डोर स्टेप पर। AQ जेमस्टोन्स। एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी हर साल नवंबर में कराची और हर साल मार्च में दुबई मौजूद होते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी यानी इल्मे नजूम से लगाव रखते हैं तो हमारा YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी पर्सनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बुर्ज सुमला वर्गो 3 अक्टूबर से लेकर 9 अक्टूबर तक यह हफ़्ता आप लोग के लिए कैसा रहेगा। इस पूरे वीक में 4, 5 और 6 ये 3 दिन एहतियात के हैं। 3 तारीख, 7, 8, 9 ये 4 दिन आप लोगों के लिए बहुत अच्छे हैं। इस वीक का आगाज़ बड़ों से मुनाफा फ़ायदा मिलने से हो सकता है। कोई एक दरीना ख्वाहिश आपकी पूरी हो सकती है। कारोबारी अफराद के लिए मुनाफे का रुझान दिखाई देता है। दोस्तों की मदद मुआवनत रहेगी। दोस्तों से मुलाकात भी मतवक्को है और मुस्तकबिल को लेकर कुछ अहम फ़ैसले भी करते हुए दिखाई देते हैं। कोई छोटी मोटी बीमारी इस पूरे वीक में चलते हुए पूरे वीक में आपको परेशान करेगी। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, कोई छोटी सी कोई चोट लग जाना, तो थोड़ा सा अपनी सेहत को लेकर ज़रा फ़िक्रमंद रहिएगा। कोई परेशानी वाली बात नहीं है, सिर्फ एहतियात जो है वो ज़रूरी है, क्योंकि टांगों में, घुटनों में, पैरों में दर्द हो सकता है या हिप के एरिया में तकलीफ़ हो सकती है। यूरिन इन्फेक्शन भी आपको तंग कर सकता है। और जिन लोगों को शुगर है, आपने बहुत केयरफुल रहना है इस पूरे वीक में। आप लोग की बदपरहेज़ी की वजह से आपकी शुगर, ब्लड प्रेशर, ये सारा का सारा निज़ाम, या यूँ कह लें कि इस वीक में अगर आप बीमार होते हैं तो इसमें सबसे बड़ा किरदार आपका अपना होगा, आपकी अपनी गफलत होगी। दरमियानी हिस्से में 3, 4, 5 और 6 तारीख को ख़र्चा बढ़ेगा और ऐसे शख्स से मुलाकात होगी जिससे आप मुलाकात नहीं करना चाहते थे, उससे भी थोड़ी सी तल्ख़ कलामी हो सकती है। लड़ाई झगड़े का अंदेशा है, नज़र बद का शिकार हो सकते हैं। और जैसे ही ये 3 ख़राब दिन गुजरेंगे उसके बाद दोबारा से 7, 8 और 9 ये 3 दिन आपके लिए आसानियों के हैं। दोबारा से नए सिलसिले के आगाज़ से हैं, दोस्तों के फ़ायदे से हैं, किसी नाराज़ शख्स को मनाने से हैं। फ़ाइनेंशली तौर पे ये पूरा वीक आप लोग के लिए बेहतर है। जिस खर्चे का मैंने ज़िक्र किया वो होगा ज़रूर, लेकिन आपकी सेविंग डिस्टर्ब नहीं होगी। सफ़र भी दिखाई देता है, सैर व तफरी पर जाते हुए नज़र आते हैं। घर का माहौल थोड़ा सा डिप्रेशन ज़्यादा होगा कि घर के जो अफराद हैं एक दूसरे के साथ
आपस में मिल बैठ कर खाना खाना, गुफ्तगू करना शायद पसंद ना करें, तो इस वजह से भी थोड़ी सी कोफ्त हो सकती है। बच्चों का मिजाज, उनका रवैया आप लोग के लिए तशवीश का बायस होगा। मोहब्बत करने वालों के लिए इस दफ़ा मोहब्बत बड़ी बेरुखी नज़र आती है कि कोई हासिल वसूल नहीं, बस ऐसे जैसे एक ज़िम्मेदारी और बोझ सा है जिसको निभा रहे हैं और फंस गए हैं किसी से प्यार करके या वादा करके। शादी कहीं मतवक्को है तो उसमें भी ताख़ीर नज़र आ रही है। जीवन साथी के साथ कुछ मामलात में बदमज़गी हो सकती है, एहतियात कीजिएगा। शराकतदारों के साथ प्रॉब्लम हो सकती है। ये हफ़्ता मेहनत का वीक है। मेहनत करने के बाद आपको आपकी मेहनत का सिला मिल जाएगा। कारोबारी अफराद के लिए बहरहाल ये अच्छा हफ़्ता रहेगा। अल्लाह ताला का एक नाम है या अली, 110 दफ़ा इसको पढ़िएगा, अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ, और पीले रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज मेज़ान लिब्रा की जानिब। पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल एकेडमी और AQTV के ज़ेर एहतमाम हर साल जनवरी में एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का एहतमाम किया जाता है। आप दुनिया भर में कहीं भी मुकीम हो, इन एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का हिस्सा बन सकते हैं। AQ जेमस्टोन्स असली, मुस्तनद और मयारी जेमस्टोन्स का बाएतमाद इदारा, दुनिया भर में आपके डोर स्टेप पर। AQ जेमस्टोन्स। एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी हर साल नवंबर में कराची और हर साल मार्च में दुबई मौजूद होते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी यानी इल्मे नजूम से लगाव रखते हैं तो हमारा YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी पर्सनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बुर्ज मेज़ान लिब्रा 3 अक्टूबर से लेकर 9 अक्टूबर तक यह हफ़्ता आप लोग के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं। इस वीक के आखिरी 2 दिन 8 और 9 तारीख ये आप लोगों के लिए एहतियात तलब हैं। बाकी जो 5 दिन हैं ये अल्हम्दुलिल्लाह इस पूरे वीक में बड़े अच्छे और शानदार रहेंगे। इस वीक में आपकी शख्सियत को सराहा जाएगा। नेकनामी, इज़्ज़त, विकार में इजाफ़ा दिखाई देता है। तरक्की, प्रमोशन के हवाले से अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। जो अफराद नौकरी की तलाश कर रहे हैं, आपको नौकरी मिलने के हवाले से ये वीक बहुत अच्छा है। अपनी कोशिशों को जारी रखिएगा। कारोबारी अफराद के लिए ये वीक बहुत अच्छा रहेगा। ऐसे अफराद जो किसी बड़े मनसब पे, बड़ी पोस्ट पे हैं, आपके लिए भी मज़ीद तरक्की की उम्मीद की जा सकती है। चलती हुई नौकरी में आसानी, चाहे किसी भी रैंक या किसी भी स्केल पे आप मौजूद हैं, कि तनज़ली की तरफ जाते हुए दिखाई नहीं देते। यह हफ़्ता ख्वाहिशात पूरी होने का वीक है कि कोई एक दरीना ख्वाहिश आपकी इस वीक में पूरी हो सकती है। मुनाफे का वीक है। की गई मेहनत, काम काज, कारोबार में फ़ायदा, किसी ताल्लुक़ में फ़ायदा, घरेलू मामलात के अंदर फ़ायदा, हर ज़िम्मेदारी को निभाने के बाद आपको उसका फ़ायदा इसी वीक में इंशाअल्लाह ताला मिलेगा। बड़े बहन भाइयों से ताल्लुकात बहुत अच्छे रहेंगे, लेकिन जो छोटे बहन भाई हैं वो बिला वजह आपके साथ लड़ाई झगड़ा करने की कोशिश करेंगे, और आपके जो कज़न्स हैं वो भी आपके साथ लड़ सकते हैं, तो उनसे भी ज़रा केयरफुल रहिएगा कि आपके मूड को ऑफ़ करेंगे। ये वीक जाते जाते अखराजात में इजाफ़ा करेगा। शरीक हयात की सेहत को ख़राब कर सकता है। शरीक हयात के साथ ताल्लुकात को ख़राब करेगा आखिरी 2 दिन 8 और 9 तारीख। इसके अलावा जो बाकी आयाम हैं उसमें ताल्लुकात जो हैं वो बेहतर रहेंगे। पैसा बड़ा सोच समझ कर इस्तेमाल करना है। पैसा बहुत आएगा, जितना आना है उससे थोड़ा ज़्यादा आ सकता है, लेकिन फ्रॉड या धोखा होने का भी अंदेशा है कि आप किसी की बातों में आकर अपना नुकसान कर बैठेंगे। तो किसी भी सूरत में अपने साथ धोखा नहीं होने देना, क्योंकि आपके इर्द गिर्द फिरने वाले अफराद जो हैं वो अपनी छुरियां तेज़ कर बैठे हैं और आपको मोहतात रहना है। गैर ज़रूरी सफ़र से अवॉइड कीजिएगा। घर का माहौल अल्हम्दुलिल्लाह इस वीक में बेहतर दिखाई देता है, और रिश्तेदारों से मुलाकात मतवक्को है, लेकिन इतने अच्छे माहौल में नहीं होगी। विरासती मामलात अगर ज़ेर बहस हैं उसमें कशीदगी, लड़ाई झगड़े का भी अंदेशा है। मोहब्बत करने वालों के लिए इस वीक में आसानी रहेगी। महबूब से अच्छी गपशप या मुलाकात भी हो सकती है। बच्चों से प्यार मोहब्बत करते हुए नज़र आते हैं। उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ों को पूरा करना, उनके साथ कम्युनिकेशन गैप को बेहतर करना, ये भी इस वीक में आपका ख़ासा रहेगा। वालदा और वालिद दोनों की सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। आपकी अपनी सेहत अल्हम्दुलिल्लाह इस वीक में बेहतर नज़र आती है। अल्लाह ताला का एक नाम है या बाकी, 113 दफ़ा इसको पढ़िएगा, अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ। सब्ज़ रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो की जानिब। पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल एकेडमी और AQTV के ज़ेर एहतमाम
ہر سال جنوری میں اسٹرالوجی کلاسز کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ آپ دنیا بھر میں کہیں بھی مقیم ہو، ان اسٹرالوجی کلاسز کا حصہ بن سکتے ہیں۔ AQ جیم سٹونز اصلی، مستند اور معیاری جیم سٹونز کا بااعتماد ادارہ، دنیا بھر میں آپ کے ڈور سٹیپ پر۔ AQ جیم سٹونز۔ اسٹرالوجر علی زنجانی ہر سال نومبر میں کراچی اور ہر سال مارچ میں دبئی موجود ہوتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ برج عقرب اسکارپیو 3 اکتوبر سے لے کر 9 اکتوبر تک یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کیسا رہے گا، اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں۔ برج عقرب والوں کے لیے یہ پورا کا پورا ویک ایسا ویک نظر آتا ہے کہ جس میں آپ کے لیے اتنی آسانی، اتنی سہولت رہے گی کہ شاید یہ ویک آپ کی زندگی کا یادگار ویک بن جائے۔ قابلیت میں اضافہ، چھٹی حس کا تیز ہونا، مذہبی امور، مذہبی معاملات میں گہری دلچسپی ہونا، اعلیٰ تعلیم میں آسانی نظر آتی ہے، اعلیٰ تعلیم میں دلچسپی بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے۔ آپ دوسروں سے اپنی چیزوں کو شیئر کریں گے، اپنے تجربے کو، اپنی باتوں کو، دوسروں کو اگر کسی چیز کی ضرورت ہے ان کی مدد کسی بھی صورت کرنے کی کوشش کریں گے۔ والد کی صحت بہتر الحمدللہ دکھائی دیتی ہے، والد سے قربت بڑھے گی، والد کے ساتھ فائدہ رہے گا اگر آپ ان کے ساتھ مل کر کوئی بھی کام کرتے ہیں۔ بیرون ملک سفر کے حوالے سے کچھ معاملات حتمی شکل اختیار کریں گے، حج عمرہ زیارات کے حوالے سے بھی معاملات حتمی شکل اختیار کر سکتے ہیں۔ نیند بڑی پرسکون رہے گی۔ اس ویک کے آغاز میں 3 اور 4 تاریخ کو اگر کوئی خواب دیکھیں اس کی تعبیر ضرور معلوم کیجیے گا، اور کوشش کریں کہ اس ویک میں اپنے کاموں کو ادھورا نہ چھوڑیں۔ یہ ویک روزگار، کریئر کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے۔ دوسروں پر حکم چلانے کا موقع ملے گا، یعنی دوسروں سے کام نکلوانے کا موقع ملے گا۔ کوئی بہت بڑی سفارش کروانی ہے، نوکری کی تلاش کر رہے ہیں، اس میں آسانی نظر آتی ہے۔ کوئی نئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اس میں آسانی نظر آتی ہے، اور دوستوں سے فائدہ بھی متوقع ہے۔ سماجی سوشل ایکٹیویٹیز کا حصہ بنیں گے، کسی شادی بیاہ گیٹ ٹوگیدر میں شرکت کرنا بھی اس ویک میں آپ لوگ کا خاصا رہے گا۔ اپنے بچوں کی ازدواجی زندگی کے معاملات کو سلجھاتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ اخراجات اس ویک میں کافی حد تک کنٹرول میں ہیں، لیکن انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے آپ کو خرچہ کرنا پڑے گا، لیکن آپ کی سیونگ جو ہے وہ ڈسٹرب نہیں ہوگی۔ کوئی بہت ضروری کام ہے تو اندرون ملک سفر کریں، بیرون ملک سفر کر سکتے ہیں، لیکن ضروری کام ہو تو اندرون ملک سفر کریں۔ غیر ضروری سیر و تفریح، گھومنا پھرنا، عشق محبت کے لیے، محبوب کو ملنے کے لیے کسی دوسرے شہر پہنچ جانا، یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ گھر کا ماحول الحمدللہ بہت اچھا رہے گا۔ گھریلو ذمہ داریوں میں اچانک اضافہ ہو جائے گا کہ آپ کو شاید اپنی ذات کے لیے بھی اس ویک میں وقت نہ مل پائے، کہ اس ویک کے اندر آپ لوگوں کی چھٹی جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتی۔ انریسٹ ہونے کی وجہ سے، نیند نہ پوری ہونے کی وجہ سے آپ شاید کمزوری محسوس کریں۔ ادروائز اس ویک میں خاصے ایکٹیو اور آپ کا کانفیڈنس لیول خاصا امپروو دکھائی دیتا ہے۔ کچھ اسکارپینس کا جو رومانس ہے وہ بھی امٹتا ہوا باہر نظر آتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ تو اس ویک میں قرض بھی نہیں لینا، جو ہیں اسی میں گزارا کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ شریک حیات کے ساتھ تعلقات الحمدللہ اس ویک میں بہتر رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا جامع، 114 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سفید رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج قوس سیجیٹیریس کی جانب۔ پاکستان اسٹرالوجیکل اکیڈمی اور AQ ٹی وی کے زیر اہتمام ہر سال جنوری میں اسٹرالوجی کلاسز کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ آپ دنیا بھر میں کہیں بھی مقیم ہو، ان اسٹرالوجی کلاسز کا حصہ بن سکتے ہیں۔ AQ جیم سٹونز اصلی، مستند اور معیاری جیم سٹونز کا بااعتماد ادارہ، دنیا بھر میں آپ کے ڈور سٹیپ پر۔ AQ جیم سٹونز۔ اسٹرالوجر علی زنجانی ہر سال نومبر میں کراچی اور ہر سال مارچ میں دبئی موجود ہوتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ برج قوس سیجیٹیریس 3 اکتوبر سے لے کر 9 اکتوبر تک یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کیسا رہے گا، اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں۔ برج قوس والوں کے لیے اس ویک کا جو پہلا دن ہے 3 تاریخ،
اس کو اگر آپ مائنس کر دیں، کیونکہ یہ بڑی خراب ڈیٹ ایک آ رہی ہے، اس میں نا امیدی، پریشانی، مایوسی، بے چینی، فرسٹریشن، چڑچڑاپن، غصہ، لڑائی جھگڑا، ایسی خواہ مخواہ کہیں جا رہے ہیں رستے میں انجان شخص سے ہاتھا پائی ہو گئی، ڈاکٹر پہ بھی جانا پڑ سکتا ہے، ڈرائیونگ کے دوران حادثات کا بھی اندیشہ ہے، تو بڑا احتیاط سے آپ نے اس دن کو گزارنا ہے۔ اس دن میں فیملی والوں سے ملاقات رہے گی، رشتہ داروں سے ملاقات ہو سکتی ہے، سسرال والوں سے ملاقات ہو سکتی ہے، وہ بھی ایک نئی سردرد کہ ایسی باتیں سننے کو ملیں گی جو شاید آپ سننا ہی نہیں چاہ رہے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ اس ویک میں گفتگو کرنے سے پہلے اپنے الفاظ کا چناؤ بڑا سوچ سمجھ کر، اور اپنے غصے کو تھوڑا سا قابو میں رکھنا ہے۔ پانی کا استعمال زیادہ کریں، یا پرندوں کو دانہ زیادہ سے زیادہ ڈالا کریں۔ آپ کا صدقہ کیا اس ویک کا بنتا ہے وہ تو میں اینڈ میں آپ کو بتاؤں گا۔ 4 تاریخ سے لے کر 9 تاریخ تک یہ ویک آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ اس میں کاموں میں تسلسل رہے گا، آپ کی قابلیت میں اضافہ ہوگا، جو کام شروع کریں گے اس کا نتیجہ بر وقت اس ویک میں ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ یہ ویک جاتے جاتے کوئی بڑی خوشخبری دے سکتا ہے، نوکری ملنے کے حوالے سے، رشتہ ہونے کے حوالے سے، کوئی انویسٹمنٹ کی تھی وہاں سے فائدہ، کسی سے واپس دوستی کے کسی نہ کسی صورت میں کوئی خوشخبری جو ہے وہ اس ویک میں آپ کو ضرور ملے گی۔ والد اور والدہ کے ساتھ تعلقات کی بہتری، لیکن والدہ کی صحت کا خیال رکھیے گا۔ بیرون ملک سے پیسہ آ سکتا ہے، بیرون ملک سے کوئی کال یا میسج آنے کی وجہ سے بھی آپ لوگ کا موڈ خاصا خوشگوار رہے گا۔ کاروباری افراد کے لیے اس ویک میں بہت مصروفیت ہے کہ اپنی ذات کے لیے بھی شاید وقت نہ نکال سکیں۔ دوستوں سے محتاط رہیے گا، دوستوں کے رویوں سے مایوسی ہوگی۔ سماجی سوشل گیدرنگ ایکٹیویٹیز جو ہیں یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے۔ وقت کا ضیاع بھی، لڑائی جھگڑا بھی ہو سکتا ہے، اور کسی ایسے شخص پہ ٹرسٹ کریں گے جب کے بعد میں وہ آپ کو دھوکہ دے دے گا۔ تو کسی سے دل کی بات نہیں کرنی سوائے اپنے فیملی ممبرز کے، کیونکہ فیملی ممبرز ہی آپ کی جو راز کی بات ہے اس کو راز میں رکھیں گے۔ خاندان کی جو پالیٹکس ہے اس سے بھی ذرا تھوڑا سا محتاط رہنا ہے۔ محبت کرنے والوں کے لیے اس ویک میں آسانی رہے گی، اولاد کی طرف توجہ، اولاد کے معاملات کو سلجھاتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ شریک حیات کا ساتھ رہے گا، اس وجہ سے گھر کا ماحول پرسکون ہے، اور خریداری کرتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ گھر کی ضروری چیزوں کی خریداری کرنے کا موقع ملے گا۔ گھر سے باہر ہوٹلنگ، آؤٹنگ، کھانا پینا بھی اس ویک میں ہو سکتا ہے۔ اور وہ لوگ جنہوں نے امیگریشن کے لیے اپلائی کیا ہے، آپ کو بھی کچھ اچھی خبر سننے کو مل سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا قوی، 116 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سرخ رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج جدی کیپریکارن کی جانب۔ پاکستان اسٹرالوجیکل اکیڈمی اور AQTV کے زیر اہتمام ہر سال جنوری میں اسٹرالوجی کلاسز کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ آپ دنیا بھر میں کہیں بھی مقیم ہو، ان اسٹرالوجی کلاسز کا حصہ بن سکتے ہیں۔ AQ جیم سٹونز اصلی، مستند اور معیاری جیم سٹونز کا بااعتماد ادارہ، دنیا بھر میں آپ کے ڈور سٹیپ پر۔ AQ جیم سٹونز۔ اسٹرالوجر علی زنجانی ہر سال نومبر میں کراچی اور ہر سال مارچ میں دبئی موجود ہوتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا YouTube چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ برج جدی کیپریکارن 3 اکتوبر سے لے کر 9 اکتوبر تک یہ ہفتہ آپ لوگ کے لیے کیسا رہے گا؟ یہ پورا کا پورا ویک آپ لوگ کے لیے ہے تو اچھا، لیکن کچھ چیزوں میں بہت زیادہ احتیاط آپ لوگوں نے کرنی ہے۔ سب سے پہلے میں تھوڑی جو خرابیاں ہیں ان کا ذکر کرتا چلوں کہ یوں سمجھ لیں کہ اس ویک میں حاسدین آپ کی جھولی میں آ کر بیٹھے ہیں۔ ایسے افراد جو آپ کو کامیاب ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتے، آپ سے حسد کرتے ہیں، آپ سے بغض رکھتے ہیں، وہ ایسے ہی ہے کہ آپ کے سامنے ہیں اور آپ ان کو پہچاننے سے آ رہی ہیں کہ آپ لوگوں کو نہیں سمجھ آئے گی کہ کون میرا دوست ہے، کون میرا دشمن ہے۔ اس کی بنا کے اوپر دھوکہ دہی، فراڈ کا اندیشہ ہے۔ نہ کسی کو پیسے دینے ہیں، نہ کسی سے پیسے لینے ہیں۔ دے دیے تو ملیں گے نہیں، اور لے لیے تو دینے مشکل ہو جائیں گے، اور وہ بھی پتہ چلے گا کہ کسی ایسی جگہ پر پیسے آپ نے دیے ہیں کہ اس کا حاصل وصول کچھ بھی نہیں، اور جس سے لیے ہیں اس بندے کے ساتھ یا اس شخص کے ساتھ آپ کا لڑائی جھگڑا بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ اس ویک میں لڑائی کا جو عنصر ہے وہ بہت زیادہ ہائی لائٹ ہے کہ آپ کی کسی سے بھی لڑائی ہو سکتی ہے، بحث و تکرار ہو سکتا ہے کہ معاملات تھانہ، کورٹ، کچہری تک بھی جا سکتے ہیں۔
ड्राइविंग करते वक्त भी एहतियात कीजिएगा, दौरान सफ़र मुश्किलात आ सकती हैं, चालान हो सकता है कि किसी न किसी सूरत आपको कानूनी मामलात दरपेश रहेंगे। केयरफुल रहिएगा। शरीक हयात की सेहत ख़राब होने का भी ख़दशा है, लेकिन उनके साथ ताल्लुकात आपके बहरहाल बेहतर रहेंगे। उनके साथ ज़ाती मामलात के ऊपर कोई लड़ाई झगड़ा या बहस व मुबाहिसा नहीं होगा। और अच्छी बात यह है कि ऐसे अफराद जो गैर शादीशुदा हैं, शादी की पेशकश हो सकती है, ख़रीदारी पर तवज्जो रहेगी। इस वीक में दरमियानी अशरा ज़रा थोड़ा सा मुश्किल होगा आपके समाजी ताल्लुकात को लेकर और ख़ानदानी मामलात को लेकर कि फ़ैमिली के साथ कुछ बदमज़गी पैदा होने का ख़दशा है। लेकिन आखिरी जो 3 दिन हैं उसमें 7, 8, 9 तारीख ये बहुत अच्छे हैं कि कामों में तसलसल आसानी भी रहेगी। बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से मामलात में बेहतरी। कारोबारी अफराद के लिए यह हफ़्ता बहुत मसरूफ़ है कि अपने कामों से फ़ुर्सत जो है वो शायद आपको ना मिले कि दीगर मामलात पर आप तवज्जो दें। दोस्तों से मुलाकात रहेगी, लेकिन काम की गर्ज से कि गैर ज़रूरी गपशप करते हुए दिखाई नहीं देते। ख्वाहिशात के एतबार से ये वीक बेहतर है, ख्वाहिश कोई पूरी हो सकती है। अखराजात में इजाफ़ा रहेगा। फ़ाइनेंशली तौर पे अपनी मैनेजमेंट को ठीक कीजिएगा। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि गैर ज़रूरी सफ़र से आपने गुरेज़ करना है, बग़ैर सोचे समझे आपने ट्रैवल नहीं करना। आपकी गाड़ी सवारी इस वीक में ख़राब हो सकती है, वर्कशॉप भी जाना पड़ सकता है। घर की कोई चीज़ ख़राब होने की वजह से ख़वातीन को भी परेशानी का सामना रहेगा। औलाद पर भी तवज्जो दीजिएगा। अल्लाह ताला का एक नाम है या मुइज़, 117 दफ़ा इसको पढ़िएगा, अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ। पीले रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज दल्व एक्वेरियस की जानिब। पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल अकेडमी और AQTV के ज़ेर एहतमाम हर साल जनवरी में एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का एहतमाम किया जाता है। आप दुनिया भर में कहीं भी मुकीम हो, इन एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का हिस्सा बन सकते हैं। AQ जेमस्टोन्स असली, मुस्तनद और मयारी जेमस्टोन्स का बाएतमाद इदारा, दुनिया भर में आपके डोर स्टेप पर। AQ जेमस्टोन्स। एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी हर साल नवंबर में कराची और हर साल मार्च में दुबई मौजूद होते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी यानी इल्मे नजूम से लगाव रखते हैं तो हमारा YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी पर्सनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बुर्ज दल्व एक्वेरियस 3 अक्टूबर से लेकर 9 अक्टूबर तक ये हफ़्ता आप लोग के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं। बुर्ज दल्व वालों के लिए ये पूरा का पूरा वीक बहुत ज़्यादा एहतियात तलब है कि इस वीक में एक एक काम बड़ा सोच समझ कर आप लोगों ने करना है। इस वीक में बहुत सारी मुश्किलात का सामना रहेगा कि ये हफ़्ता शायद आप अपनी ज़ात के लिए ना गुजारें, दूसरों के लिए गुजारते हुए नज़र आते हैं कि मद्दे मुकाबिल जितने भी अफराद हैं वो आपसे फ़ायदा ले जाएं। इस वीक का आगाज़ सुस्ती, काहली, बेचैनी, घबराहट, नींद का पूरा ना होना, एक अनजाना डर खौफ आपको तंग करेगा। अगर किसी से कर्ज़ लिया हुआ है वो चीज़ें एक अलग आपको परेशान करेगी। नौकरी के हसूल में दुश्वारी का सामना रहना, चलते हुए काम में मुश्किलात को महसूस करना, नौकरी पेशा अफराद को बिला वजह बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ आपके ऊपर आ जाएँ और उन ज़िम्मेदारियों को बर वक्त ना पूरा करने की वजह से अफसरान बाला से डांट डपट आप लोगों की हो सकती है। और यही कुछ आलम घर के अंदर भी है कि घर की ज़िम्मेदारियां भी कुछ आपसे टाइमली नहीं हो पाएंगी, कुछ हो जाएंगी, कुछ रह जाएंगी। तो मिला जुला सा वीक आप लोग के लिए है, इसको बड़ा एहतियात से गुजारना है। सेहत के हवाले से, अज़दवाजी ज़िंदगी के मामलात के हवाले से, शरीक हयात की सेहत के हवाले से, पार्टनरशिप के साथ जो ताल्लुकात हैं आपके पार्टनरशिप में उसमें भी मोहतात रहिएगा कि शराकतदारों के साथ लड़ाई झगड़े का अंदेशा है। इस वीक में डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है। दौरान सफ़र एहतियात कीजिएगा, कुछ मामलात में नाखुशगवारी का सामना रहेगा। अलबत्ता वो लोग जो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, इमिग्रेशन हासिल करना चाहते हैं, आप लोग के लिए ये वीक बहुत अच्छा है। वीज़े का हसूल, बैरून मुल्क सेटलमेंट, इसमें बेहतरी रहेगी और जो पहले से चलते हुए काम हैं वो आपके अंजाम को पहुँचेंगे और अच्छे अंदाज में पहुँचेंगे। कारोबारी अफराद के लिए ये वीक इतना अच्छा नहीं है, मेहनत ज़्यादा मांगता है। दोस्तों से ज़्यादा दूर रहें तो बेहतर हैं। दोस्तों का रवैया आपके लिए परेशान कुन रहेगा। अखराजात में इजाफ़ा रहेगा। सेविंग जो है वो अभी प्रॉपरली इस वीक में होती हुई दिखाई नहीं देती। बड़ों की, बुज़ुर्गों की सेहत का ख़राब होना आपके लिए तशवीश का बायस रहेगा। अल्फाज का चुनाव बड़ा सोच समझ कर कीजिएगा।
گھر والوں کے ساتھ اگر آپ کے تعلقات اچھے ہیں تو اپنی ایک ایک چیز اپنی فیملی سے ضرور ڈسکس کریں۔ آپ کی جتنی بھی خفیہ سرگرمیاں ہیں، اب وہ وقت آ گیا ہے کہ آپ کو اپنی فیملی کو اعتماد میں لینا ہے اور ان کو بتائیے کہ آپ کن ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں اور کیا بہتری کے لیے کر رہے ہیں۔ میں کسی غلط کام کی طرف اشارہ نہیں دے رہا، جائز اور پازیٹیو کام کے لیے اپنی فیملی کو کانفیڈنس میں لینا بہت ضروری ہے۔ بچوں کی فکر مندی ہوگی، محبت کرنے والوں کے لیے دشواری نظر آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا معید ہو، 124 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ کا یہ نام آپ پڑھنے کے بعد اس پورے ویک میں کالی چیزوں کا صدقہ بھی اپنا نکال سکتے ہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج حوت پائسس کی جانب۔ پاکستان اسٹرالوجیکل اکیڈمی اور AQTV کے زیر اہتمام ہر سال جنوری میں اسٹرالوجی کلاسز کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ آپ دنیا بھر میں کہیں بھی مقیم ہو، ان اسٹرالوجی کلاسز کا حصہ بن سکتی ہیں۔ AQ جیم سٹونز اصلی مستند اور معیاری جیم سٹونز کا بااعتماد ادارہ، دنیا بھر میں آپ کے ڈور سٹیپ پر۔ AQ جیم سٹونز۔ اسٹرالوجر علی زنجانی ہر سال نومبر میں کراچی اور ہر سال مارچ میں دبئی موجود ہوتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ برج حوت پائسس 3 اکتوبر سے لے کر 9 اکتوبر تک یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کیسا رہے گا، اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں۔ برج حوت والوں کے لیے اس ویک کا آغاز اختتام بہترین، لیکن درمیانی حصہ جو ہے اس میں ذرا 4، 5 اور 6 تاریخ اس میں بہت زیادہ کیئرفل رہنا ہے۔ یہ 3 دن آپ کے لیے مایوس کن ہو سکتے ہیں۔ اس ویک کا آغاز محبت کرنے والوں کے لیے بہترین رہے گا۔ تعلیمی اعتبار سے سنجیدگی بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے۔ کسی استاد سے، گرو سے رابطہ ہو سکتا ہے، روحانی محفل کا حصہ بنیں گے۔ چھٹی حصہ آپ لوگوں کی بڑی تیز ہے کہ ہر خطرے کو آنے سے پہلے پہچان جائیں گے، جان جائیں گے کہ کون سا شخص کس غرض سے آپ کے پاس آیا ہے اور وہ آپ سے کیا چاہتا ہے۔ دوسروں کے ساتھ مشاورت، گپ شپ، دوستوں کا تعاون، دوستوں کا ساتھ رہے گا۔ دوسروں کی ہیلپ کرنے کے بارے میں سوچ بھی رہے ہیں اور عملی طور پہ کر بھی دیں گے، لیکن کچھ لوگوں کا رویہ آپ کو 4 تاریخ کے بعد سے مشکوک نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ لوگوں کے باتوں سے، ان کے انداز سے آپ لوگ پریشان ہوں گے کہ بلا وجہ لوگ آپ کو پریشان کرنے کی کوشش کریں گے کہ وہ افراد جو آپ کے ساتھ مل کر زندگی گزار رہے ہیں، چاہے گھر میں ہیں، چاہے وہ نوکری کام کی جگہ پہ ہیں، ان کے ساتھ تعلقات میں کشیدگی نظر آتی ہے۔ صحت بھی تھوڑی سی ویک کہ سستی کاہلی رہے گی، پھر اس کے بعد کوئی ہیلتھ ایشو بھی ہو سکتا ہے، ڈاکٹر سے اپنے رابطے میں رہیے گا۔ پھر نوکری کی وجہ سے پرابلم، نوکری نہ ملنے کی وجہ سے دشواری محسوس کرنا کہ ذہنی دباؤ بہت زیادہ رہے گا۔ پھر فائنینشیل دباؤ، فائنینشیل سٹریس جو ہے وہ بھی آپ کو اس 3 دنوں کے اندر آپ کو تنگ کر سکتا ہے۔ آخری جو اس ویک کے 3 دن ہیں، 7، 8 اور 9، یہ بہت اچھے ہیں۔ ان کے اندر شریک حیات کا ساتھ رہنا، مد مقابل جتنے بھی افراد ہیں ان سے فائدہ ملنا، خریداری پر دلچسپی لینا، خریداری کرتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ کہیں سے پیسے آنے کی بھی امید ہے کہ فائنینشلی معاملات آخری 3 دن میں آپ کے بہتر رہیں گے۔ درمیانی حصے میں مشکلات رہیں گی جن کا میں نے ذکر کیا، لیکن وہ کوئی بہت بڑی نہیں ہوں گی کہ آپ اتنے زیادہ مایوس ہو جائیں کہ پتہ نہیں ان 3 دنوں میں ہمارے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے۔ والد کے ساتھ تعلقات میں بہتری، کاموں کا تسلسل، یہ ویک جاتے جاتے آپ کو کوئی بڑی خوشخبری دے سکتا ہے۔ کاروباری افراد کو ملنے والا منافع ملے گا ضرور، لیکن ہو سکتا ہے تھوڑا سا کم ہو۔ جس سے آپ نے کام لینا تھا وہ بندہ آپ کا کام کرے گا ضرور، لیکن اس طرح سے نہیں کرے گا جس طرح سے آپ چاہتے تھے، وہ فائدہ بھی تھوڑا کم ہو سکتا ہے۔ اخراجات اس ویک میں ہوں گے۔ سیونگ بہرحال آپ لوگوں کی ڈسٹرب ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی۔ سفر پہ بھی جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سیر و تفریح اس ویک میں ہو سکتی ہے۔ دوستوں سے تعلقات میں بدمزگی پیدا ہونے کا اندیشہ ہے۔ فیملی کی سپورٹ آپ لوگوں کے ساتھ رہے گی۔ زیادہ وقت اگر کام سے فارغ ہیں تو گھر میں گزاریں۔ خواتین ویسے ہی گھر میں ہیں تو کوشش کریں کہ گھریلو معاملات جو پینڈنگ ہیں اس کو مکمل کر لیں، بر وقت کر لیں تو آپ کے لیے زیادہ بہتر رہے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا لطیف ہو، 129 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ کالے رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور نکالیے گا۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔